ठंड इतनी ज़्यादा थी कि जिस्म के आर पार हो रही थी। और वो तो एक पहाड़ी इलाका था, वहाँ तो हद से ज़्यादा सर्दी थी। मैं गाड़ी चलाते हुए इधर उधर खूबसूरत इलाके का जायज़ा भी ले रहा था। मैं इस पहाड़ी इलाके में पहली बार आया था, इसलिए अभी तक मैं कुदरती हुस्न से नाआशना था। शहर से मीलों दूर ये पहाड़ी खूबसूरत इलाका वाकई बहुत खूबसूरत था। खूबसूरत लंबे लंबे दरख्त, पहाड़ों की तह पे जमी सफ़ेद बर्फ़ इस इलाके की खूबसूरती में चार चांद लगा रहे थे। मैं अपने एक दोस्त की शादी पे जा रहा था। हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मगर उसके हद से ज़्यादा इसरार पर मुझे मजबूरन ये फ़ैसला करना पड़ा। सड़क भी सुनसान थी, हर तरफ खामोशी ने कब्ज़ा जमा रखा था। परिंदों की चहचहाहट इस खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक बीच सड़क पर मेरी गाड़ी बंद हो गई तो मजबूरन मुझे गाड़ी से नीचे उतरना ही पड़ा। मैं कोई प्रोफेशनल मैकेनिक नहीं था, लेकिन गाड़ी की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बड़े लंबे वक्फे के बाद मैं ठीक कर ही लेता था। मगर उस दिन अजीब बात ये हुई, गाड़ी की बज़ाहिर हर शे ठीक थी, कहीं कोई भी ख़राबी मुझे नज़र ना आई। फिर गाड़ी बंद होने की वजह मेरी समझ से तो बालातर थी। काफ़ी देर जद्दोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि गाड़ी में कोई बड़ी ख़राबी हो गई होगी, जो मैं तो अगली 100 ज़िंदगियों तक भी ठीक ना कर सकता। अजनबी इलाका था, अजनबी रास्ते थे, मैं तो यहाँ किसी भी शय से वाकिफ़ ना था। अगर कहीं कोई मोटर वर्कशॉप थी भी तो मेरे इल्म में ना थी। ऐसे में मेरे पास सिर्फ एक ऑप्शन था, मैं अपने दोस्त को कॉल करूँ और उसे इस सारे मसले से आगाह करूँ। लेकिन सबसे बड़ी अजीब बात तो ये थी कि मुझे खुद नहीं पता था इस वक्त मैं कहाँ किस जगह खड़ा हूँ। अगर दोस्त ने पूछ लिया कि मैं कहाँ हूँ, किस तरफ हूँ, तो मैं कम से कम ये तो नहीं कह सकता था कि मैं बीच सड़क पर लंबे दरख्तों के पास खड़ा हूँ, क्योंकि ये गैर मामूली निशानी थी। हर तरफ एक जैसे दरख्त, एक जैसे पहाड़ थे। अभी मैं इसी कश्मकश में ही था कि मैंने अपने पीछे कदमों की चाप सुनी। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो दो नौजवान लड़के मेरी तरफ ही आ रहे थे। मुझे हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ इंसान तो क्या किसी जानवर तक का वजूद ना था। ऐसे में ये दोनों उन दोनों ने आकर मुझे सलाम किया। सलाम का जवाब देने के बाद गाड़ी का मसला पूछा तो मैंने भी बेख्तियार बता दिया। फिर उनमें से एक लड़का गाड़ी चेक करने लगा और हैरत की बात ये थी कि 2 मिनट में ही गाड़ी बिल्कुल सही सलामत हो गई। आपका नाम क्या है भाई? मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था, वो दोनों लड़के पीछे बैठे हुए थे। उन्हें भी इसी इलाके तक जाना था जहां मैं जा रहा था। उन्होंने मुझसे लिफ्ट मांगी। अब उन्होंने मेरी गाड़ी का मसला हल किया था। ऐसे में उनको इनकार करना इंसानियत के ख़िलाफ़ था, इसलिए मैंने दोनों को लिफ्ट दे दी। कशफ अली, मैंने जवाब दिया। मेरा नाम अहमद है और इसका नाम आसिफ। इस लड़के ने खुद ही अपना तारुफ करवाया। आप इस गांव में पहली बार आ रहे हैं? अहमद ने एक और सवाल किया। हाँ, मैंने इस बार भी एक लफ्ज़ का जवाब दिया। एक तो मैं उन्हें जानता नहीं था और दूसरा उस सुनसान सड़क पे वो दोनों कुछ भी कर सकते थे मेरे साथ। मुझ पे हमला करके मेरी गाड़ी भी छीन सकते थे। मेरे दिल में एक अजीब डर पैदा हो गया था। हालांकि वो शक्ल से बहुत शरीफ और पढ़े लिखे लग रहे थे। अब कार में बिल्कुल खामोशी थी। ना उन्होंने कोई सवाल किया और ना ही मैंने खुद से कोई बात शुरू की। एक बार मैंने बैक व्यूमर से उन दोनों को देखा। दोनों के चेहरों पर एक मुबहम सी मुस्कुराहट थी, जिसका मतलब मैं नहीं समझ सका। अगर उस वक्त मैं उन दोनों को गौर से देखता तो मैं समझ जाता कि वो दोनों। अब गाड़ी तकरीबन एक आबादी में दाखिल हो चुकी थी। वहाँ पहाड़ों के ऊपर पत्थरों से छोटे छोटे घर बने हुए थे, लेकिन कोई इंसान दूर दूर तक मुझे कहीं नज़र न आया। शायद सर्दी की वजह से अंदर छुपे बैठे हों। मैंने खुद अपनी तरफ से एक अंदाज़ा सा लगा लिया। आबादी भी कोई इतनी ज़्यादा ना थी। फिर मेरी गाड़ी एक कब्रिस्तान के पास वाली सड़क पे गुजरने लगी। दूर तक फैला कब्रिस्तान अपने अंदर एक वहशत का समा लिए हुए था। वहाँ लाखों लोग अपनी नींद सोए हुए थे। आपको कब्रिस्तान से डर लगता है? अहमद ने काफ़ी वक्फे के बाद एक और सवाल किया। नहीं तो, कब्रिस्तान से भला डरने की क्या बात है? ये भी तो हमारी तरह के इंसान ही हैं और ये हमें कुछ नहीं कह सकते, मैंने संजीदगी से जवाब दिया। नहीं, कब्रिस्तान एक इबरत और वहशत का मकाम है। यहाँ हर इंसान को डरना चाहिए। वो पुरस्कार अंदाज में बोला। नहीं, मुझे तो कभी डर नहीं लगा कब्रिस्तान से, और ना ही कभी मेरे साथ कोई ऐसा वाक़या पेश आया।
جس کی وجہ سے میں قبرستان سے ڈروں آپ کے ساتھ پیش نہیں آیا تو کیا کسی کے ساتھ تو پیش آیا ہوگا۔ قبرستان میں خطرناک روحیں ہوتی ہیں۔ وہ اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے تھا اور میں نے بے اختیار ایک قہقہ لگایا۔ یہ سب روحیں بھوت وغیرہ فلموں ڈراموں میں ہوتی ہیں، اصل زندگی میں نہیں۔ اچھا آپ کے ساتھ کبھی پیش آیا ہے ایسا کوئی واقعہ؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ میں آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں، اس کے بعد آپ کبھی نہیں کہہ سکیں گے کہ آپ کو قبرستان سے ڈر نہیں لگتا۔ اس وقت تک اگر میں اس کی بات کا مطلب سمجھ جاتا تو بس۔ یہ آج سے 30 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ اسی گاؤں میں 2 دوست تھے، اسد اور فہد۔ اسد شہر سے اپنے دوست فہد کے پاس اکثر چھٹیاں گزارنے آیا کرتا تھا اور اس دن بھی وہ دونوں آرام سے ایک خوبصورت پہاڑی پر ٹہل رہے تھے۔ نیچے قبرستان تھا، بہت بڑا قبرستان۔ یار اسد، یہ قبرستان بھی عجیب چیز ہے۔ کل تک یہ لوگ ہماری طرح پیسہ کمانے میں، گاڑیاں خریدنے میں، بنگلے بنانے میں مصروف تھے، وہی لوگ مرنے کے بعد ڈر کی تصویر بن جاتے ہیں۔ اسد کی نگاہیں بھی نیچے قبرستان کو دیکھ رہی تھیں۔ فہد کی بات سننے کے بعد اس نے بے یقینی سے کہا، میں نہیں ڈرتا قبرستان سے۔ خالی پتھروں سے بھلا کیا ڈرنا؟ تم ایسا اس لیے کہہ رہے ہو کیونکہ تم ابھی تک اس قبرستان کی بھیانک حقیقت سے انجان ہو، فہد نے روانی سے کہا، اور پھر جلد ہی اسے احساس ہو گیا کہ اس نے اسد کے سامنے ایک غلط بات کہہ دی۔ کیسی بھیانک حقیقت؟ اسد نے تجسس سے پوچھا۔ کچھ نہیں، رہنے دو، فہد نے ٹالنے کی کوشش کی۔ نہیں، تم بتاؤ مجھے کیسی حقیقت؟ اسد کا تجسس بڑھنے لگا۔ دیکھو، ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ آج تک رات کے وقت جو بھی اس قبرستان میں گیا وہ زندہ واپس نہ آیا۔ اسد نے کہکا لگایا۔ تم مجھے کسی ڈراؤنی فلم کی کہانی سنا رہے ہو؟ یہ حقیقت ہے، تم یقین کرو۔ نہ کرو اسد، فہد اعتماد سے بولا۔ میں نہیں مانتا، تم بھی مان لو کہ یہ جن بھوت کچھ نہیں ہوتے۔ چلو ایسا کرتے ہیں کہ ہم آج رات اس قبرستان میں جا کر دیکھتے ہیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ فہد کو جس بات کا ڈر تھا اسد وہی کہہ گیا۔ آر یو اوکے؟ تمہیں پتہ بھی ہے تم کیا کہہ رہے ہو؟ چلو گھر چلتے ہیں، فہد نے گھبرائے ہوئے کہا۔ نہیں، اب تو بالکل بھی نہیں، ابھی تو قبرستان کا بھوت دیکھنا باقی ہے، اسد نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا۔ بے وقوف مت بنو فہد، یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ آج تک جو بھی رات کے وقت اس قبرستان میں گیا وہ کبھی لوٹ کر نہیں آیا۔ چلو تمہیں جانا ہے تو جاؤ، میں دیکھ کر ہی رہوں گا، دیکھتا ہوں مجھے کیا ہوتا ہے، اسد حتمی لہجے میں بولا۔ فہد کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اسد کسی بھی طرح اس کی بات ماننے کو تیار نہ تھا، اسے سمجھانے کا وہ ہر طریقہ استعمال کر چکا تھا، مگر اسد ضدی بھی تھا اور اسے ان سب چیزوں کا ہمیشہ سے ہی شوق رہا ہے۔ وہ چاہ کر بھی اپنے بچپن کے دوست کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اسے اسد کی ضد کے سامنے مجبوراً رات کو قبرستان جانے کا فیصلہ کرنا پڑا، لیکن اس فیصلے کے باوجود وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہاں جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس کا دل تھر تھر کانپ رہا تھا۔ سورج کو کالی رات نے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، ہر طرف لرزا دینے والا اندھیرا تھا۔ وہ دونوں دوست زندگی کے ایک ایسے بھیانک موڑ پہ کھڑے تھے جہاں سے واپس لوٹ جانا مشکل ہی نہیں، ناممکن تھا۔ وہ دونوں اس خطرناک قبرستان کے باہر کھڑے تھے۔ اس قبرستان میں لوگ رات تو کیا، دن کی روشنی میں آنے سے گھبراتے ہیں۔ جانے کون سا راز دفن تھا اس قبرستان میں۔ اچانک تیز ہوا چلی اور جیسے ہوا میں ایک آواز آ رہی ہو، لوٹ جاؤ، لوٹ جاؤ۔ فہد نے اسے سمجھانے کی ایک آخری کوشش کی، مگر اسد کا فیصلہ ابھی بھی وہی تھا، آر یا پار، ہار یا جیت، زندگی یا موت۔ ان دونوں نے اپنا پہلا قدم اس قبرستان کے اندر رکھا۔ نہ کوئی بجلی چمکی، نہ کوئی طوفان آیا، کچھ بھی تو نہیں ہوا۔ ڈر کی ایک شدید لہر دونوں کو چھو کر نکل گئی۔ اس خطرناک سی کہانی کا دوسرا پارٹ جاننا ہے اگر آپ لوگ کو، تو میرا چینل سبسکرائب کر لیجئے۔ میں بہت جلد اس کہانی کا دوسرا پارٹ بھی اپلوڈ کروں گی، اور میری مزید ویڈیوز دیکھیے، بہت اچھی ہیں، سبق آموز، کیا پتہ کسی کی زندگی سدھارنے میں کام آ جائیں۔ تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہیں بھولیے گا۔